हेलो, वेलकम टू कुकिंग एंड रेमेडीज़ वर्ल्ड। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप। आज ही ससुराली गांव का विज़िट हो रहा है और मैं फ़र्स्ट टाइम जो है ना, इतने सालों में फ़र्स्ट टाइम जो है ना वो ससुराल जा रही हूँ। क्योंकि मेरे ससुराल का घर तो इधर ही था, लेकिन उनका गांव जो है ना वो सत्याना रोड पे है। तो मैं तो कभी गई नहीं थी, तो आज ही बच्चों का दिल किया कि हम सारे चलते हैं वहाँ पे। मैंने कहा चलो चले जाते हैं, इसमें ऐसी कौन सी बात है। ये बच्चे रुके थे आइडियल पे केक लेने के लिए, उन्हें बड़ा पसंद है जी आइडियल का केक, तो उन बच्चों के लिए हम उधर से केक लेंगे, ठीक है। और यहाँ पे जो है ना चलते चलते मैंने कहा सारी वीडियो बना लूँ सत्याना रोड की। ये सत्याना रोड की वीडियो है, या मैकडोनल्ड चौक है, जो फैसलाबाद में रहते हैं उन्हें पता ही है। सत्याना रोड पे मैकडोनल्ड किस साइड पे है, मेरे लेफ़्ट साइड पे हार्दिस है, और हार्दिस के साथ ही खाड़ी की शॉप थी, मेरा ख्याल है वो अब ख़त्म हो गई है। लगता है सत्याना रोड वाले बहुत जो सत्याने वाली साइड के हैं वो हेल्दी फूड जो है ना ज़्यादा लाइक करते हैं। तो जगह जगह जो है ना बहुत ज़्यादा फ्रूट की जो है ना रेड़ियाँ लगी हुई थी, बहुत ज़्यादा फ्रूट था। और मैं सारा ये कराची नसीब बिरयानी में बड़ा ढूंढ रही थी नेट पे जी, फैसलाबाद में कहाँ अवेलेबल है। तो आज मुझे नज़र आई कि ये सत्याना रोड पे अवेलेबल है, और पता नहीं ये ओरिजिनल है कि नहीं, लेकिन इसकी मैंने सुनी, बड़ी तारीफ़ बड़ी सुनी है। फिर हमने थोड़ी स्पीडें पकड़ी और हम निकले जी, ज़रा जल्दी जाना जल्दी जाना, वहाँ किसी से मिलना था, तो हम बड़ी स्पीड में निकले। और मैं यही चीज़ देख रही थी कि जो ना जाते जाते रास्ते में यूँ ही कोई मिल गया था सरे राह चलते चलते, वो वाला हिसाब कि मुझे समझ में आया कि हाँ भाई यहाँ पे फ्रूट्स जो है ना वो अच्छे अवेलेबल हैं। आगे आ गई, एंड पे ये रिफ़ा यूनिवर्सिटी थी, इसको क्रॉस किया तो फिर जो है ना आगे फेमस तरीन फैसलाबाद की जगह है जी, पंजाब हाउसिंग सोसाइटी। लोग इसको बड़ा पसंद करते हैं, इसकी बाउंड्री वाल है सारी ग्रीन जो है, ठीक है। तो यह पता नहीं शेरां वाली सरकार है कि ये वापसी तो वेखेंगे। अब तो जल्दी थी बहुत ज़्यादा, तो तब हम निकले। और ये लड़के को देख के ना जो वैन के साथ लटका हुआ था, तो मुझे उन लोगों की याद आ गई जो बसों पे बैठ के सफ़र करते थे। और बसों वाले भी बहुत ज़्यादा जो है ना होते थे कोरे, वो स्टूडेंट्स को छतों पे बिठा देते होते थे, और इतनी सर्दी और गर्मी में बेचारे छतों पे बैठ के आते थे। ये राना सनाउल्लाह के का यहाँ पे डेरा है, इसको पाम सिटी शायद कहते हैं। और ये बड़ी खूबसूरत जगह है, पूरी जो ना एंड तक बनी हुई है सोसाइटीज़। ये आ गया जी घोड़ा, इसका मतलब ये है कि ये बाईपास है, घोड़े को ये बाईपास है, ये चारों तरफ घोड़ा ही दौड़ता है, ठीक है। अब हम तकरीबन पहुंच गए हैं गांव की तरफ मुड़ने के लिए, और मुड़ आए हैं जी गांव को। ये गांव को सड़क जा रही है, और इतनी सुनसान जगह है, इतनी वीरान जगह है कि मैं हैरान हूँ यहाँ लोग कैसे जो है ना रात को कैसे निकलते होंगे। हम गांव पहुँच गए हैं, और ये गुंबद जो है ये किसी दरबार शरीफ का है। वापसी पे मैं आपको दिखाती हूँ कि अभी जो है ना तामीर हो रहा है दरबार शरीफ। गांव पहुँच गए थे, गांव काफ़ी बड़ा था, मैं हैरान हुई देख के। और मस्जिद देख के मुझे याद आया कि मस्जिद तो बना ली शब्बर में, ईमा की हरारत वालों ने, मन अपना पुराना पापी था, बरसों में नमाजी बन ना सका। और ये जी फर्स्ट शॉपिंग सेंटर है गांव का, ये स्कूल के साथ ही बना हुआ है। अच्छी खासी इनकी भी होती नहीं है इनकम, क्योंकि वो स्कूल के साथ बना हुआ है, तो बच्चों के लिए तो ये एक एंटरटेनमेंट होती है। और ये देखें, बस ऐसा ही होता है गांव, ये पाकिस्तान के गांव हैं और ये ऐसे ही होते हैं, ठीक है। और इस वक्त तो खामोशी थी क्योंकि दोपहर का टाइम था। असर के टाइम पे लोग जब अपने घरों को जा रहे होते हैं दूध निकाल के और सारा कुछ। यहाँ पे मैं हैरान हुई कि गांव में फ़र्नीचर की शॉप भी है, क्योंकि ये शहर से काफ़ी दूर है। तो यहाँ पे फ़र्नीचर की शॉप भी थी, मिठाई की दुकान भी थी, और जो है ना जगह जगह दुकानें बनी हुई थी। नहीं तो मोस्टली जो गांव होते हैं ना उनमें दुकानें कम ही होती हैं। ये देखें जी, दादा पोतियाँ बैठी हुई थी और बातें कर रही थी। दादा पोती और दादा पोते का जो है ना वो रिश्ता ही और होता है। ये किसी चौधरी का डेरा लग रहा था मुझे, या गांव की बैठक थी किसी चौधरी के। अब हम घर की तरफ मुड़े हैं। घर भी तो बिल्कुल जो है ना कह लें कि एंड पे बना हुआ था। कसाई भी यहाँ पे था एक, मैं हैरान हुई देख के कि गांव में कसाई भी था। ये लड़कियां धो रही थी कपड़े,
کھالے پہ بیٹھ کے، اس کو ہم کھالے کہتے ہیں تو ہم نے کھالے کہنا ہے، تو کھالے پہ بیٹھ کے کپڑے دھو رہی تھی، ٹھیک ہے۔ اصل میں وہ جو بھائی تھے ان کی کافی دیر، کوئی تقریباً 6-8 ماہ پہلے جو ہے نا سڈن ڈیتھ ہو گئی تھی، تو جو ہے نا ان کا میرے وہ جو ہے نا، اس کے بعد ہم ایک ہی دفعہ آئے تھے، یہ لوگ آئے تھے، اس کے بعد کوئی نہیں آیا، تو آج پھر اچانک جو ہے نا وہ بنا پروگرام کہ انہیں مل کے آتے ہیں، بچیوں کو بھی مل کے آتے ہیں۔ یہ ان کا گھر ہے، یہ دیکھیں جی، یہ گھر آ گئے ہیں اور ہم یہاں پہ اترے تھے، تو مجھے مناسب نہیں لگا کہ میں اندر کی بھی ویڈیو بناؤں، سو ہم نے اندر کی ویڈیو کوئی نہیں بنائی، کیونکہ میں فرسٹ ٹائم آئی تھی اور مجھے اچھا نہیں لگ رہا تھا۔ یہ سامنے ان کی حویلیاں اور زمین ان کی اپنی ہے، ٹھیک ہے۔ واپسی کا سفر ہوا 2 گھنٹے بعد، اور یہ دیکھیں جی، یہ سردیوں کی تیاری ہو رہی ہے، یہ اس کو بالن کہتے ہیں، ایندھن جس کو کہتے ہیں، لکڑیاں کاٹ رہی تھی، یہ جلیبیاں تازی تازی بن رہی تھیں، تو میں نے کہا یہ بھی دکھاؤں کہ گاؤں میں جلیبیاں پنک کلر کی نہیں ہوتی، یلو کلر کی ہوتی ہیں، ٹھیک ہے۔ اور یہ مسجد تھی جہاں پہ یہ مدنی صاحب مجھے لگتا ہے یہاں بھی پہنچے ہوئے تھے، ان کا بھی بینر باہر لگا ہوا تھا، مسجد کی چھوٹی سی مسجد تھی، تو ان کا بینر لگا ہوا تھا، تو میں نے کہا مدنی صاحب یہاں بھی پہنچ گئے ہیں، ناصر مدنی صاحب، یہ ہے مزار جو گاؤں کے باہر تھا۔ تو یہاں پہ میں نے ایک چیز دیکھی ہے کہ گاؤں کے سے نکلتے ہی نا تھوڑا سا آگے ٹرن لینا، تو کافی آرگینک فوڈ کے نا ویجیٹیبلز کے فارم بنے ہوئے تھے، یہ کسی نے بنایا ہوا ہے فصلوں میں دربار شریف، یہ آرگینک فوڈ کا فارم تھا، چاولہ فارم تھا، اور ایک دودھ والا فارم تھا، اور یہ انہوں نے یہ جو فارم ہاؤس تھا چودھری فارم ہاؤس، یہ اس میں تو شادی اور آپ پارٹی آرگنائز کر سکتے ہیں۔ یہ واپسی پہ ہم ستیانہ روڈ پہ پھر چڑھ آئے، ستیانہ روڈ پہ چڑھے تو تھوڑا سا آگے آئے تو میں یہ کافی دیکھ کے حیران ہوئی کہ یہاں تک جو ہے نا اب کالونیز بن گئی ہیں، حالانکہ میں نے سنا تھا کہ مطلب گاؤں کا جو ہے نا وہ کافی سنسان ہے۔ یہ دیکھیں، یہ سارا جو ہے نا یہ کالونیاں بنی ہوئی ہیں اینڈ تک، اور یہاں پہ 2-3 چیزیں میں نے دیکھی ہیں کہ اسکول بڑے اچھے ہیں، اور جو ہے نا یہ دیکھیں، یہ آپ کو نظر آ رہا ہوگا کہ یہ لا کالج ہے ان کا، ساندل بار لا کالج بھی ادھر ہی بنا ہوا ہے، کسی نے ایڈمیشن لینا ہو تو وہ لے سکتا ہے، ڈیفینس کوئی اسکول ہے وہ بھی ادھر ہی بنا ہوا ہے، اور یہ آ گئے ہیں جی شیر، تو میں نے کہا مجھے پہلے تو یہ سمجھ ہی نہیں ہے کہ یہ جگہ کیا ہے، یہ کیوں لوگ اتنے بڑے بڑے شیر بنا کے لگائے ہوئے ہیں، میں سمجھی کوئی شیراں والی سرکار یہاں پہ رہتی ہے، اس نے اپنا ڈیرا شیرا بنایا ہوا ہے تو یہ شیراں والی سرکار ہے۔ تو بعد میں میرے بیٹے نے بتایا نہیں مما یہ ڈیفینس ویو بن رہا ہے، یہاں پہ ڈیفینس کا کوئی ان کی کالونی بن رہی ہے تو انہوں نے لگائے ہوئے ہیں، تو میں کہا لایا بھائی یہاں پہ شیراں والی سرکار پہنچی ہوئی ہے۔ تو یہ اس کے آگے جو ہے نا وہ سارا ٹیک ٹاؤن، اور یہ اچھا خوبصورت سا تھا، میں نے آپ کو دکھایا کہ یہ شادی ہال ختم ہوتے ہیں تو آگے جو ہے نا وہ آ جاتی ہے کالونیز اور مختلف قسم کی جو ہے نا سوسائٹیز بنی ہوئی تھیں، مزے کا تھا، تھکے بھی ہم سفر کر کے، تو سفر تو خیر گاڑی میں بیٹھے رہے ہیں زیادہ، اور یہ واپس پہنچ گئے ہیں جی، اور رستے میں یہ تھوڑا سا ڈیسائیڈ ہوا کہ ہم نے جانا جی آؤٹ فٹر پہ، یہاں پہ برگر کنگ اور سارا کچھ چل رہا تھا، میک ڈونلڈ کے سامنے ہے یہ، اور یہ والی جو سامنے مارکیٹ ہے نا آپ کو نظر ہے، میں نے اس لیے اسپیشل دکھایا کہ یہاں پہ جب میرے بچے چھوٹے تھے تو ہم ادھر سے ان کے کپڑے لیتے تھے، یہاں پہ بہت خوبصورت کپڑے تھے، لیکن یہاں پہ اب فرنیچر اور ڈیکوریشن پیسز کی شاندار قسم کی شاپس ہیں، اور ہر چیز اویلیبل ہے، اور یہ بڑی بہت ہی سٹینڈرڈ کی جو ہے نا شاپس ہیں یہاں پہ فرنیچر کی اور ڈیکوریشن پیسز کی، کپڑے ابھی بھی بچوں کے ہیں وہاں پہ 2-3 شاپس ہیں، اور اس کے ساتھ ہی ہم اپنے گھر کی طرف مڑنے لگے ہیں، تو کوئی مجھے یہ بتائے گا کہ ہمارا گھر کہاں پہ ہوگا اگر ہم یہاں سے مڑتے ہیں تو بہرحال کمنٹ میں بتا سکتے ہیں آپ۔ یہ ہے جی یہاں سے ٹرن لیا اور ہم آؤٹ فٹر پہ آ گئے، اور آؤٹ فٹر سے ہمارا سفر تمام ہوا، اس کے ساتھ ہی اللہ حافظ۔